सनाउल्लाह भाई, लेट मी स्टार्ट विद यू। सुलगता बलोचिस्तान, एक वक्त गुजरा, कई सियासतदान बदल गए, मगर ये लफ्ज़ आज भी वही शिद्दत रखता है। इस हवाले से कौमी सतह पर जो इजलास बुलाया गया, आपको शिरकत की दावत भी दी गई, मगर आपने शिरकत से इनकार किया। इस इजलास से जो फैसले सामने आए हैं, इनको आप लोग कैसे देखते हैं? और इनकी इम्प्लीमेंटेशन की अगर मैं बात करूं, बलूचिस्तान के अंदर एक दफ़ा दोबारा इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन, काइनेटिक ऑपरेशंस की बात हो रही है, इसको आप कैसे एनालाइज कर रहे हैं? थैंक यू काजी साहब। पहली बात यह है कि आपने खुद पहले प्रोग्राम के इंट्रो में भी बता दिया है कि एक तो यह है कि कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी के इस इजलास पे बहुत सारे सवालात इसलिए भी उठ रहे हैं। पहले तो बात यह है कि पाकिस्तान के अंदर जो साफ और शफाफ इंतखाबात नहीं, उसके नतीजे में कोई भी जायज लेजिटिमेट हमारे यहाँ पार्लियामेंट या असेंबली नहीं है। दूसरी बात रही, मैंने काफी दोस्तों को प्रोग्राम में पहले भी कह चुका हूं कि कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी की जो इजलास होती है, उससे पहले एक प्रोसेस होता है जो ट्रेडिशनली आपको अडॉप्ट करना पड़ता है। उसमें यह है कि आप सूबाई असम्बलियों को इत्मीनान में लेते हैं, क्योंकि ये फैसला एक सूबे की जिंदगी, मता और जीस से मुतल्लिक है। अगर आप उस सूबे को तमाम पहलुओं पे उसकी असम्बली रिकमेंडेशंस या मशावरत या तजावीज़ आपको नहीं भेजती, वो फिर आप पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में ले जाते हैं। फिर उसके बाद आप उनको ले जाते हैं कौमी सलामती की जो पार्लिमानी कमेटी है, वहां पे उनकी सिफारिशात को फिर इंडोर्स करवाते हैं पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से। ये बहुत बड़ा, देखें आप फेडरेशन के एक फेडरेटिंग यूनिट के साथ अपने जो कॉन्स्टिट्यूशनल या आईनी रवाबित हैं, ताल्लुक है, कवानीन है, उनको रिफ्रेम कर रहे हैं, चेंज कर रहे हैं। जब आप इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन की बात करते हैं या बलूचिस्तान में नॉर्मल ऑपरेशन की बात करते हैं, देखिए बलूचिस्तान गुज़िश्ता 70 साल से 72 साल से वफाक के साथ उसके ताल्लुकात अच्छे नहीं रहे हैं। ये एक हकीकत है, तारीखी हकीकत है। और बलूचिस्तान में हमेशा ऑपरेशन होते रहे हैं, बलूचिस्तान के अकाबरीन जेलों में रहे हैं, बलूचिस्तान के नौजवान जो हैं हकूमत खानों में रहे हैं, यहाँ के कुली कैंप हमेशा मशहूर है, लोगों ने उसमें किताबें लिखी हुई हैं। बलूचिस्तान में ये कैनेटिक जो अप्रोच है या मिलिट्री बेस्ड ऑपरेशंस है, बलूचिस्तान को इस दफा पॉलिटिकल प्रोग्राम देना चाहिए था, बलूचिस्तान को इस दफा कोई कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोग्राम देना चाहिए था। कौमी सलामती का या पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास होता है तो वो ये देखता कि कम से कम बलूचिस्तान में इससे पहले पार्लिमानी कमेटी की जो कौमी सलामती के इजलास से पहले क्या फेडरल गवर्नमेंट का कोई कमीशन बना, उसने तमाम अजला में, तमाम तहसीलों में, तमाम लोगों से जाके बात की कि बलूचिस्तान के असल मसाइल क्या हैं, यहाँ इंसानी हकूक की सूरत-ए-हाल क्या है, यहाँ पर इंसानी तरक्की और इंसानी वसाइल पर तक लोगों का दस्तरस कितना है, यहाँ पर चेक पोस्टें कितनी हैं, यहाँ पर जो है आपके तेल और गैस जो कुदरती जो निकलती है, क्या उसका एक्सेस आपको है, यहाँ पे वो बिजली के लोड शेडिंग के घंटे देखते, यहाँ सड़कों की सूरत-ए-हाल देखते, फिर उसके बाद जाके इस्लामाबाद वाले बैठ के बलूचिस्तान से मुतल्लिक कोई फैसला करते। जब भी हम कोई बच्चा जो जिस तरह माँ से दूध मांगता है, अगर वो रोता है तो आप उसको थप्पड़ देना शुरू कर देते हैं। ये इस्लामाबाद की रविश ने आपसे बांग्लादेश अलग कर दिया। बलूचिस्तान में देखें 21वीं सदी है, तब्दीलियां बहुत आ गई हैं, एक नई जनरेशन है जो आपकी गलत पॉलिसियों की वजह से, आपकी तोपों की गनगरज में उसकी परवरिश हुई, आपकी गलत फैसलों की वजह से यहाँ पर मार दाड़ चीखो पुकार में उसकी परवरिश हुई। उस नस्ल को आप जो है एक पॉलिटिकल रिकंसिलिएशन के जरिए से अपने साथ रख सकते हैं। कैनेटिक ऑपरेशन, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन, ऑपरेशन हार्ड स्टेट का ये जो अप्रोच है, इसके साथ बलूचिस्तान को मजीद आप रखने की कोशिश करेंगे, ये जख्म हमेशा रस्ता रहेगा। बिल्कुल और इसका जो है नुकसान आपको। बिल्कुल सही। सनाउल्लाह बलोच साहब, दो चीजें हैं, इसको अगर हम इसको अगर एवेल्युएट करें तो इसमें दो चीजें सामने आती हैं। एक, आर्मी चीफ ने इजलास में कहा कि मुल्क की सलामती से बढ़कर कोई एजेंडा, कोई तहरीक और कोई शख्सियत नहीं हो सकती। हमें पाकिस्तान को एक हार्ड स्टेट बनाने की ज़रूरत है, क्योंकि हम कब तक एक सॉफ्ट स्टेट की हैसियत से जानों की कुर्बानियां देते रहेंगे। ये एक ऐसा बयान है जिसको समझने के लिए क्या वाकई हम एक सॉफ्ट स्टेट थे और क्या अब हमें हार्ड स्टेट करना है, हमें पीछे जाना पड़ेगा और हमें देखना पड़ेगा कि 5 मेजर ऑपरेशंस हुए हैं। और जो अभी आप बात कर रहे हैं कि पॉलिटिकल, इस चीज़ का हल पॉलिटिकल सिचुएशन को एड्रेस करने और पॉलिटिकल डायलॉग होने की ज़रूरत है। ये दोनों चीज़ें इकट्ठे आपको लगता है होती नज़र आएंगी बलूचिस्तान के अंदर? जनरल साहब ने जो बयान दिया इसमें कोई शक नहीं है, कौमी सलामती, इस मुल्क की दिफा और आइन और जमहूरियत की बालादस्ती, फिर ये मुल्क, ये पता नहीं उनकी असेसमेंट कब से ये किसने की है कि पाकिस्तान इज अ सॉफ्ट स्टेट और पाकिस्तान इज अ हार्ड स्टेट। जो सॉफ्ट स्टेट का अप्रोच ये नहीं है कि जी सॉफ्ट में ये है कि आप कि मुल्क में अंदर कवानीन कमजोर होते हैं या हुक्मरानी कमजोर होती है, करप्शन होती है। सॉफ्ट स्टेट का कंसेप्ट ये है कि एक जो आप डेमोक्रेटिक नॉर्म्स पे
آئین کی بالادستی پہ، آئین میں فراہم کردہ جو بھی آپ کو گارنٹیز ہیں، جو تحت ہیں، ان پہ آپ آمد کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ سول لبرٹیز ہیں، آپ میڈیا کو ایکسس دیتے ہیں، لوگوں کو آزادی سے بات کرنے کی اجازت ملتی ہے، جلسے ہوتے ہیں، جلوس ہوتے ہیں، سب سے بڑھ کر لوگوں کی آزاد رائے دہی، یعنی اکے رائے دہی، جس کو صاف شفاف انتخابات کے ذریعے سے انشور کرتے ہیں۔ دنیا کے اندر سافٹ اپروچ کے معنی، سافٹ اسٹیٹ کے معنی یہ ہیں۔ ہارڈ اسٹیٹ کے معنی یہ ہے کہ ایک اتھارٹیرین رجیم، ایک ایسی رجیم جس میں آئین پہ جو کچھ بھی دیا گیا اس پر عمل درآمد نہیں ہوگا، انسانی حقوق کی جو ہے خالداری نہیں کی جائے گی، سول لبرٹیز پہ جو ہے پابندی ہوں گی، میڈیا جو ہے وہ بڑا اس پہ قدغنیں لگائی جائیں گی، صاف اور شفاف انتخابات نہیں کیے جائیں گے، بالادست طبقہ ایک ہوگا، وہ بیٹھے گا، وہ سمجھے گا میں اکل کل ہوں، میں نے فیصلے کرنے ہیں۔ دنیا کے اندر ہارڈ اسٹیٹ کا کنسپٹ ختم ہو گیا ہے۔ پاکستان کو ایک مکمل طور پر آئینی ملک بننا چاہیے، نہ سافٹ اسٹیٹ بننا چاہیے، نہ ہارڈ اسٹیٹ بننا چاہیے۔ دا کانسٹیٹیوشن، جو آئین ہے، وہ ہمارے درمیان جو ہے وہ ایک رشتہ اور ایک تعلق بناتا ہے، ہمارے درمیان اور کوئی خونی اور جائیداد کے رشتے نہیں ہیں۔ ٹو بی ویری آنےسٹ، ایک ریاست میں اس کے مختلف المزاج، مختلف اللسان، مختلف علاقوں کے لوگوں کا رشتہ وہ آئین جوڑتا ہے۔ اس آئین کے اندر جو چیزیں درج ہیں آپ اس پر عمل درآمد کو یقینی بنائیں۔ پاکستان کو کسی ہارڈ سافٹ فلیکسیبل اسٹیٹ کی کسی ڈیفینیشن کی اور آگے ضرورت ہی نہیں پڑتی، پاکستان کو ایک مکمل آئینی ملک بنائیں۔ رہی بات پاکستان میں، جس طرح آپ نے کہا کہ قومی سلامتی کا اجلاس بلایا جاتا ہے اسلام آباد میں، ابھی نیشنل ایکشن پلان کا میرے دوست رانا صاحب نے ذکر کیا، دیکھیں کس نے روکا تھا جب نیشنل ایکشن پلان بنایا؟ اس میں چلو کینیٹک اپروچ کا ایک پوائنٹ ہے، باقی آپ کے ساتھ پیرالل سوشو اکنامک ڈیولپمنٹ کے پیرالل جتنے بھی نکات ہیں، وقت کی کمی ہے گنا نہیں سکتا ہوں، کس نے آپ کو عمل درآمد سے روکا؟ اسلام آباد کو یہ کرنا تھا نا، یہ صوبوں کا کام تو نہیں تھا، اس لیے کہ وہ صوبوں کو انگیج کرتا۔ وفاق کا کام یہ ہے کہ جب اتنے بڑے کرائسس آتے ہیں۔ تیسری بات میں آؤں گا، اسلام آباد میں دیکھیں ہمیں جو ہمیشہ ایک تشویش رہی ہے اور وہ خدشہ رہا ہے اور وہ ہمیشہ درست بھی ثابت ہوا ہے، اسلام آباد میں جب بھی کوئی بڑی میٹنگ ہوتی ہے، چاہے وہ کمیشن کی ہو، پارلیمانی کمیٹی کی ہو، مشترکہ اجلاس کا ہو، بلوچستان کے لیے بری خبر آتی ہے۔ ایک چھوٹی سی مثال آپ کو دوں گا، کانسٹیٹیوشن کے اندر ایک ہمارا وہ ہے آئینی تحفظ ہے جس کو آرٹیکل 153 کہتے ہیں، کونسل آف کامن انٹرسٹ، قومی مفادات کا کونسل۔ قومی مفادات کے کونسل کا کام ہے کہ صوبوں میں جو بھی جب بھی کوئی مسائل ہوں وہ اس میں لے آتے ہیں، وہاں سے کوئی اس کا حل نکالتے ہیں۔ پچھلی دفعہ ابھی ایک سال سے کونسل آف کامن انٹرسٹ کا اجلاس نہیں ہوا، ویسے ہر 3 مہینے پر آئین میں درج ہے کہ اس کا اجلاس ہونا چاہیے۔ آج تک 1.5 سال ہوئے، میں ابھی بتاؤں پچھلا اجلاس ہوا تو اس نے ہمارے لیے کیا کیا؟ پچھلے اجلاس میں بلوچستان کی 70 لاکھ کی آبادی کم کر دی گئی، بلوچستان کو اس کے 9 سیٹوں سے قومی اسمبلی میں محروم کر دیا گیا، سالانہ 100 سے 150 ارب بلوچستان کو NFC کے ایوارڈ میں اس مد سے ملنے تھے۔ دیکھیں ہمارے ساتھ ابھی تو بلوچستان میں یہ جنگ کی صورتحال ہے، لاشیں ہیں، خون خرابہ ہے، چیخ و پکار ہے، سڑکوں پہ ہمارے مائیں بہنیں، ٹیکنیکل چیزوں پہ تو ابھی ہم بات ہی نہیں کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ میں آپ کو بتاؤں ابھی اسی 1 سال میں 1.5 سال میں SIFC بنا کر SIFC کی آڑ میں بلوچستان کے تمام مائنز اینڈ منرلز کے رائٹ لے کر اس کو دوبارہ فیڈرل گورنمنٹ کو دے دیے گئے۔ ابھی تک بلوچستان کا نوجوان، بلوچستان کا انٹیلیجنشیا، ہم لوگ ابھی تک اس پہ بیٹھے ہی نہیں ہیں۔ اس کو اگر ہم نکالیں تو اسلام آباد اس لڑائی جھگڑے میں جب خون خرابہ ہو رہا ہے، پیچھے سے جو ہے یہاں سے ایک ہاتھ ڈال رہا ہے بلوچستان کے فطری وسائل پہ قبضہ کرنے کے لیے، پیچھے سے ایک اور ہاتھ ڈال رہا ہے، اوپر سے انہوں نے ایک جعلی مینڈیٹ والی صوبائی حکومت بٹھا دی ہے جس کا کام سارا دن دھمکیاں دینا ہے، سارا دن لوگوں کو برا بلا کہنا ہے۔ آپ کو ریکنسیلیشن کے لیے، بلوچوں کے دل اور دماغ جیتنے کے لیے، بلوچستان کے اندر ہمن نالے کے لیے، بلوچستان کے اندر قابل اعتماد، قابل عمل اسٹیڈیم جن کو ہم کہتے ہیں، وہ متعارف کرانے کے لیے آپ کو ایک سینسیبل ڈسکشن کی ضرورت ہے۔ یہ پارلیمنٹ کی قومی سلامتی کے اجلاس کی نہیں، میں نے یہ ہر دفعہ پروپوز کیا ہے، لیٹس ہیو اے نیشنل ڈیبیٹ آن بلوچستان۔ بالکل ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ کیا غلط کیا، ہم نے کیا غلط کیا، لیٹس ہیو اے نیشنل ڈیبیٹ ان اسلام آباد ان اوپن فورم۔ بالکل ٹھیک ہے۔